अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे, खुशाबाद होंगे अपने अपने घरों में और सेफ होंगे। ये हम पार्क जा रहे थे, सो मैंने आपसे वीडियो शेयर की। एनीवे, आज मैं आपके साथ जो टॉपिक शेयर करूँगी वो आइडियल कपल्स का है। आजकल के माहौल को देख के इसलिए मैंने सोचा आपके साथ इस टॉपिक के बारे में बात करूं और आपको यकीन से बताऊं, यकीन से कि पहले जो इनसे मैं भी इस बातों पे अमल नहीं थी करती ये वो, लेकिन अब मैंने इस पे फोकस किया, इस चीज़ पे, तो मुझे भी पता लगा क्या गलत है कि क्या नहीं। सो मैंने सोचा आपके साथ क्यों नहीं इस बारे में आपके साथ मैं अपनी राय शेयर करूं। मैं तो वैसे इस काबिल नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं। आजकल की जो न्यू शादियाँ और कपल्स के बीच में जो होती है प्रॉब्लम्स, वो सॉर्ट आउट हो जाएं। एक इस कपल्स में जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि आप को ट्रस्ट करना चाहिए, एक दूसरे के साथ रिस्पेक्ट करनी चाहिए और लव भी होता है। अगर ये चीज़ें हों तो फिर ही लव होता है। अगर आप एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं करेंगे, तो फिर लव कहाँ से आएगा। वो तो फिर जस्ट दिखावा होगा, एक दूसरे को लोगों को दिखाने के लिए कि हम लव करते हैं। इन छोटी छोटी बातों पे अमल करें तो ये बहुत बड़ी बातें हो जाती हैं कि फिर इंसान फाइट भी नहीं करता और प्यार से रहता है। फाइट होती है, हर कपल्स में होती है, हम में भी होती है। इसका मतलब ये नहीं कि आप ये उस फाइट को बहुत बड़ा कर लें। आपको चाहिए कि फाइट छोटी रखनी चाहिए, फाइट को बड़ा ना करें। वैसे मेरी आदत है कि अगर हम फाइट करें तो हम दोनों में ज़रूरी ये नहीं कि मेरे में ही आदत है, मेरे हस्बैंड में भी आदत है कि हम एक दूसरे को मीनिंग राज़ी कर लेते हैं। रात से पहले अगर सोना हो ना, हम लाइक होता है ना 5 मिनट के बाद हम राज़ी हो जाते हैं। हमारे में ये आदत है। हमारी फ़ाइट कभी बड़ी नहीं हुई माशाल्लाह से। अब ये 4 साल हो गए हैं, हमें 4 इयर्स हो गए हैं, हमारे बीच में एक भी बड़ी फ़ाइट नहीं हुई माशाल्लाह। अल्लाह नज़र ना लगाए। और आप भी इन छोटी छोटी बातों पे अमल करें, रिस्पेक्ट करें, हस्बैंड की छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें और हस्बैंड को भी चाहिए कि आपकी छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें, आप उनकी रिस्पेक्ट करें। आजकल के हस्बैंड वाइफ एक दूसरे की रिस्पेक्ट नहीं करते। उनको चाहिए कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, क्योंकि जो इंसान वो समझते हैं कि हमारी ईगो हर्ट हो जाएगी। वाइफ समझेगी कि हमारी ईगो हर्ट हो जाएगी अगर हमने सॉरी किया और ये किया वो। इसीलिए इन छोटी छोटी बातों से ही बड़ी फाइट हो जाती है। फिर इंसान कहाँ से कहाँ चला जाता है। 1 मिनट में बोलता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, फिर 1 मिनट में वो प्यार नफ़रत में बदल जाता है। इसीलिए और हस्बैंड की छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें और खुद भी जो उनसे एंड ये भी अच्छी बात नहीं है अगर आप फाइट करें बच्चों के सामने। बच्चों पे आपको पता है बहुत बुरा असर होता है। यही ना, अगर बच्चे आपको देखेंगे फाइट करना, फिर इस तरह बच्चे ज़्यादातर आजकल के इसीलिए डिप्रेशन में हो जाते हैं जब थोड़े बड़े होते हैं और सैड रहते हैं और फाइटिंग करते हैं, रोते रहते हैं, इसलिए क्योंकि वो वालिदैन को देख के इस तरह फिर उनके दिल थोड़े से हो जाते हैं, नरम होते हैं ना बच्चे, तो इसलिए आपको चाहिए कि आप रिस्पेक्ट करें एक दूसरे की,
ٹرسٹ کریں، اور جب آپ کو چاہیے کہ جب ہسبینڈ گھر پہ آئے ان کو سلام کریں، ان کو پانی کا پوچھیں، اور جو ان سے پھر فوڈ وغیرہ دیں تو ان کے ڈے کے بارے میں پوچھیں کہ ان کا ڈے کیسے گزرا تھا، اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھنے سے انسان مضبوط ہو جاتا ہے، اور ہسبینڈ بھی سوچے وہ شی آسکنگ دس اور شی لک آفٹر می، اور یہ ایوری تھنگ آپ اگر کریں تو انسان کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے، انسان میں بہت زیادہ پیار ہو جاتا ہے، اور کوئی مسٹیک بھی ہو تو انسان ایک دوسرے کو معاف کر دیتا ہے جلدی سے۔ فائٹنگ تو ہر گھر میں ہوتی ہے، اس کو بڑا نہ کریں، فائٹنگ کو فنش کر دیں جلدی سے جلدی۔ ایک سوری کہنے سے انسان کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہو جاتا، اس سے انسان کے بیچ میں پیار بڑھتا ہے اور انسان ساری لائف ہیپی رہتا ہے۔ اور ایک اچھا آئیڈل کپلس کی یہی مثال ہے، آپ ضرور عمل کریں اور مجھے اس قابل سمجھیں کہ میں نے آپ کے ساتھ اس طرح کی باتیں شیئر کی، اور یہ نا آئیڈل اگر آپ فائٹنگ کریں گے تو ڈس ریسپیکٹ کریں گے اس طرح، تو پھر جو ان سے آپ کی فیملیز کے اندر بھی دراریں آ جائیں گی۔ میں نے بہت ساری فیملیز دیکھی ہیں، اگر ایک میاں بیوی کے بیچ میں فائٹنگ ہوگی تو پھر اس کے ظاہر سی بات ہے پیرنٹس بھی انوالو ہو جائیں گے، سو یہ بڑی فائٹنگ ہو جائے گی۔ آپ چاہیں اور فائٹنگ نہ کرنے سے آپ کی لائف بہت اچھی گزرے گی انشاءاللہ۔ جو آج کل کے کپلس ہیں وہ اس بات پہ ضرور عمل کریں، اور اگر فائٹنگ ہی کرنی ہے تو آپ آرام سے کریں، اپنے روم میں کریں، ضروری نہیں پوری فیملی کو اکٹھا کر لیں، پھر اسی طرح آپ کی فائٹنگ بھی ختم ہو جائے گی۔ میں چاہوں گی کہ آپ ان باتوں پہ عمل کریں، اور میں بھی ان باتوں پہ عمل ضرور کروں گی۔ میں ویسے کرتی ہوں، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ میں نے اس چیزوں پہ عمل کرنا سٹارٹ کیا ہے تو اچھی لائف گزری ہے، اور یہ ہم آزدہ جا رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں فلاور ہوں تو میں پکچر نہ بناؤں تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اور میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ یہ جو سے ہم گئے تھے آزدہ گئے تھے، اور میں نے یہ چیزیں بائی کی تھی آزدہ سے۔ ویسے تو یہ کینڈل میں نے یہ والی بائی کی تھی، مجھے بہت پسند ہے کینڈل، میں اپنے روم میں لگاتی ہوں۔ اور یہ دیکھیں مشروم تھی، میں یوز کرتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے لنچ کے لیے، سو میں نے بائی کی تھی، انہوں نے آفر پہ لگائی تھی، سو میں اس کو فریز کر لوں گی سو خراب نہیں ہوں گی۔ اور یہ میں نے بیبی کا فوڈ لیا تھا، اور یہ میری برتھ ڈے تھی، تو دیکھیں اگر ہم گئے ہوئے تھے تو سوچا میں نے ایک کام سے دو تین نشانے پہ لگا لوں، سو میں نے فوڈ بھی اپنے بیٹے کا بائی کر لیا، آزدہ ساتھ ہی تھی۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، سب اپنا خیال رکھیں۔